लजपाल घराना है, नस्ल करीमों की लजपाल घराना है। हुजूर के घराने की बात हो रही है, ऐसे थोड़ी लिखा है उलमा ने कि ये नस्ल किसकी है, करीमों की है और लजपाल घराना है, ऐसे नहीं है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखें, ख्वाब में आया अल्लाह तबारक व तआला महबूब चीज की कुर्बानी मांगता है, तो सुबह उठे और जानवर जितने भी थे आपने महबूब थे वो सारे रब की बारगाह में कुर्बान कर दिए। सैकड़ों की तादाद में आपके ऊंट थे, बकरियां थी, गाय भैंसे थी, आपने सब के सब क्या कर दिए, कुर्बान कर दिए। 3 दिन तक ये ख्वाब देखते रहे, कुर्बानी कबूल ना हुई, सारे जानवर कुर्बान हो गए, सब कुछ कुर्बान कर दिया। इशारा मिला कि ये इशारा तो इससे मजीद महबूब चीज क्या हो सकती है, वो मेरा बेटा ही है जिसे 90 साल की उम्र में औलाद मिले। कितने साल की उम्र में? 90 साल की उम्र में बेटा मिले, औलाद मिले, और औलाद में भी बेटा मिले। रब फरमाए उसे भी ज़बह कर दो, उसे भी ज़बह कर दो। अल्लाहु अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी उठाए, बेटे को लिटाए, ठीक है ना, उनको रस्सियों से बांधे, और बेटा भी कहे कि अब्बा जी मुझे उल्टा लिटाना है, मेरे हाथ पहले बांधे हुए थे, फिर कहा कि हुजूर मेरे हाथ छोड़ दे। कल को ये कोई ना कहे कि बाप ने बेटे को जबरदस्ती मारा, जबरदस्ती कुर्बान किया। हाँ, मैं मेरे हाथ छोड़ के रखना ताकि लोग ये ना कह सकें कि नबी का बेटा था और डर गया रब की बारगाह में जाते हुए। अल्लाह अकबर। सिखाए किसने थे इस्माइल को आदाब फर्जंदी, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को किसने सिखाया कि वालिद की फरमाबरदारी क्या होती है। ये मकतब की करामत थी, क्या था, ये किसी ने सिखाया था, ये अदब आया कहां से? तो भारत जिस टाइम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी चलाई, आंखें खोली तो देखा कि मेढा ज़िबा हुआ पड़ा है, और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपके सीधे कंधे की जानिब खड़े मुस्कुरा रहे हैं। अल्लाह अकबर। तो रब तबारक व तआला ने फरमाया ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम आपकी कुर्बानी कबूल हो। और कितनी कुर्बानी है, हुजूर उन्हीं में से, हुजूर उन्हीं में से है, नस्ल करीमों की। अल्लाह अकबर। आबाओ अजदाद को देखें ना, हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक हुजूर की पुश्त के अंदर, अगर हुजूर की शजरा आलिया को देखें तो हुजूर जिस जिस पुश्त में हुजूर तशरीफ फरमा रहे, जिस रहन के अंदर हुजूर मुंतकिल हुए, उन तमाम की हिस्ट्री उठाकर देखे, सारे आपको सकी मिलेंगे, सारे सकी मिलेंगे, सारे अदा करने वाले मिलेंगे। अल्लाह अकबर। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम तो ऐसे सखी है कि उनकी एड़ी का सदका आज तक जमजम शरीफ हम पी रहे हैं। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एड़ी रगड़ी और रब तबारक व तआला ने पानी के चश्मा जारी फरमा दिया। वो मक्का के जिसके काले पहाड़ थे, कभी सब्जा उगा ही नहीं था, किसी ने देखा ही नहीं था कि सब्जा यहाँ होता भी है कि नहीं होता। बारिश आती कई सालों बाद तो पता चलता कि यहाँ तो कोई सब्जा भी, नहीं तो ना पानी का नाम निशान तक नहीं था, कोई कुआं कोई चश्मा कुछ भी नहीं था। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी कि रब ने फरमाया उधर छोड़ के आओ, तो घरवाली को भी छोड़ दिया, बच्चे को भी छोड़ दिया, एक छोटी सी जो है ना वो इतनी सी आपके पास होगी तो थैली, उसके अंदर आपने खजूरें थी वो पेश की अपनी जौजा मोहतरमा को। अब एक खजूर की थैली और ना पानी ना कुछ साथ, सारी जिंदगी उनने गुजारनी है, और कैसे गुजारनी है कोई पता नहीं, बस ये पता है कि मेरे रब का फरमान ये, मेरे रब का फरमान। ऐसी भी सखावत किसने की है। अल्लाह अकबर। और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जब रोए तो हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सफा से दौड़ी मरवा की तरफ, मरवा से सफा की तरफ, सफा से मरवा की तरफ दौड़ती रही, और जब 7 चक्कर हुए तो पता चला कि पीछे पानी भी आ गया। महबूब, छोटे महबूब बच्चे ने, मासूम बच्चे ने जब एड़ी रगड़ी तो फिर वहां से पानी का चश्मा उबल पड़ा। आपने इब्रानी जुबान के अंदर कहा जम जम, ठहर जा ठहर जा, ठीक है ना जी। और हमारे कराम फरमाते हैं अगर अम्मा हाजरा ना रोकती ना कि पानी ठहर जा, तो वो पानी सारी दुनिया को गर्क कर देता। अल्लाह। तो वो नबी की एड़ी से पानी निकला, ये भी नबी की सखावत है, नस्ल करीमों की लजपाल घराना।
अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु, हुजूर के वालिद के वालिद, हुजूर के दादा जान। हम जो कहते हैं ना मुत्तलिबी या रसूल अल्लाह, ये मुत्तलिबी हजरत अब्दुल मुत्तलिब की तरफ निस्बत करते हुए कहते हैं। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मन्नत मानी, या अल्लाह मुझे 10 बेटे दे। कितने बेटे दे? 10 बेटे दे। और मैं कुआं भी आबे जमजम का, फिर ये बंद हो गया था, आबे जमजम का कुआं ये बंद कर दिया गया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने इसको फिर ढूंढा था और उन्होंने फिर इससे मिट्टी उठाई थी अपने बेटों को साथ मिला के, तो फिर ये दोबारा जो है ना इस चश्मे को, आबे जमजम का जो कुआं था इसको बहाल किया गया। तो इन्होंने मन्नत मानी थी, या अल्लाह मुझे इस तरह इस काम में फतह दे ताकि हुज्जाज को पानी मिल सके, जमजम पिए मुतबर्रक पानी और ये सारा काम हो, तो मैं अपना एक बेटा तेरी बारगाह में कुर्बान करूं। अल्लाह रब ने क्या किया, 10 बेटे दिए, कुआं भी आपने दरियाफ्त कर लिया। अब कुर्बानी की बारी आ रही, तो कहा कुर्बान तो करना है। अब आपने जब कुरानदाजी की तो वो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी का नाम लिखा और वो आपको बड़े अजीज थे। आपने उस वक्त के जो उलमा थे उनको बुलाया, बताया, फरमाया कि बताएं मुझे इसका क्या फिदिया हो सकता है, एक जान का फिदिया क्या है। उन्होंने कहा 10 ऊंट जान का फिदिया है, तो बेटे के बदले में 10 ऊंट दे दो, समझो कि एक जान दे दिया। आपने फिर दिल मुतमईन नहीं हो रहा था, आपने फिर कुरानदाजी, फिर 10 ऊंटों का कुरानदाजी नहीं निकली, फिर भी कुरान हजरत अब्दुल्ला का निकला। आपने फिर 10 और बढ़ा दिया, 20 हो गए, फिर भी कुरान हजरत अब्दुल्ला का निकला। आप 10-10 ऊंट बढ़ाते गए, 100 ऊंट हो गए, फिर कुरान निकला 100 ऊंटों का। आपने 100 ऊंट कुर्बान किए। कितने ऊंट कुर्बान किए? है नस्ल करीमों की, लजपाल घराना है, ये नस्ल करीमों की है और लजपाल ही घराना है। मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखे, अल्लाह अकबर, कैसे करीम है। अल्लाह अकबर, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा है, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा। अल्लाह, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने कैसे अता फरमाया, हुजूर की सखावत कैसी थी, हुजूर तकसीम कैसे करते थे, हुजूर के हाथ में बरकत कैसी थी। रब तबारक व तआला ने कैसी बरकत रखी मेरे महबूब के हाथों के अंदर। आला हज़रत फरमाते हैं, हाथ जिस्म टूट गया बस गनी कर दिया, मौज बहरे समाहत पे लाखों सलाम। हाथ जिस तरफ उठ गया ना महबूब का, तो उधर तो करम ही हो गया। जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत पे लाखों सलाम। हुजूर ने जिस तरफ निगाह उठाई तो दम में दम आ गया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ, हुजूर का देना, हुजूर की सखावत, हुजूर की लजपाली, हुजूर की करम नवाजियां, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अता करना, ये सब चीजें मेरे रब को बहुत पसंद थी। और मांगने वाले आते थे, मांगते भी थे। रब ने फरमाया, महबूब ये लोग तेरे पास आते हैं, तुझसे मांगते भी हैं, ये मांगना मुझे इतना पसंद है कि महबूब अम्मा साइल फला तनहर, अगर ये आते रहे तो महबूब कभी भी ना रोकना, झिड़कना भी नहीं, इनको सदा देते ही रहना है। ठीक है ना। तो महबूब ने अता किया अल्हम्दुलिल्लाह। हुजूर फरमाते हैं, वल्लाहु मुअती व अना कासिम, रब वो है कि जो अता करता है, मैं मोहम्मद मुस्तफा वो हूं कि जो रब के खजाने तकसीम करता है। ठीक है ना। उलमाए कराम की तफसीरें उठा के आप इस हदीस को पढ़े, उन्होंने लिखा इससे मुराद इल्म भी है, माल भी है। रब तबारक व तआला ने अपने महबूब को इल्म अता फरमाया, हुजूर ने तकसीम किया। रब ने अपने महबूब को माल अता फरमाया, महबूब ने माल भी तकसीम किया। यहूदी आया ना काफिर आया, तो वो भी बड़ा परेशान हाल था, मुफलिस था। सोचा कि यार बड़ा इधर उधर से मांगा है, मुशरिकीन से भी मांगा, काफिरों से भी मांगा, यहूदियों से भी, ईसाइयों से भी, सबसे मांगा, कोई नहीं मदद करता। सुना है मोहम्मद मुस्तफा बड़े सही है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्यों ना वो आज इस दरवाजे को भी जाके खटखटाएं, जरा दस्तक देके आए। मेरे महबूब की बारगाह में आए, पहले अपना दीन बताया, कहा मैं फलां दीन से ताल्लुक रखता हूँ। हुजूर ने फरमाया, कोई मसला नहीं, तू बता तुझे तू आया क्यों। कहने लगा, या रसूलल्लाह या हबीब अल्लाह, मैंने सुना है आप बड़े सखी हैं, मेरे पास कुछ भी नहीं, मैं बड़ा मुफलिस तंगदस्त हूं, कुछ अता फरमाएंगे। क्या कह रहे हैं, कुछ अता फरमाएंगे। मेरे महबूब का जो दरियाए रहमत था ना, वो भी बड़ा जोश में था। मुस्लिम शरीफ की हदीस है बात। हुजूर ने फरमाया सहाबा कराम को, देखो ना अभी काफिर मांग रहे हैं, क्या करना है या रसूलल्लाह। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सामने जो दो पहाड़ है, एक पहाड़ इस तरफ है, एक पहाड़ इस तरफ है,
اس کے درمیان جتنی بھی وادی ہے، حضور نے فرمایا اس وادی کے اندر جتنی بھی بکریاں ہیں اس کافر کو میری طرف سے توفتاً ہدیۃ دے دو۔ اللہ توفتاً حضور نے اتنی بکریاں دی ہے، نسل کریموں کی لاجپال گھرانا ہے۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بکریاں عطا فرما دی۔ اب وہ ان کو لے کے جانے لگا، اب بکریاں اس سے سنبھالی نہیں جا رہی، کوئی ادھر کو جاتی، کوئی ادھر کو جاتی، کوئی ادھر کو جاتی، مال تھا نہیں، مفلس تھا، تنگ دست تھا، کچھ بھی نہیں تھا، محبوب کے در پہ آیا بھی تو بھیک مانگنے آیا تھا، محبوب نے اتنا غنی کر کے بھیجا کہ اب اس سے وہی مال سنبھالا نہیں جائے۔ اللہ ہے نسل کریموں کی لاجپال گھرانا، بکریاں لے کے ہانک کر لے گئے۔ جب اپنے قریب قبیلے میں اپنے خاندان میں پہنچا تو لوگوں کو پہاڑی پہ چڑھ کے صدائے دینے لگا، کہتا ہے لوگوں آج میری بات سن لو، آج جس بندے کو تم جادوگر کہتے ہو، جس بندے کو تم اس طرح کی باتیں غلیظ باتیں نکالتے ہو، غلطی باتیں جس بندے کے بارے میں کرتے ہو، اس بندے پہ ایمان لے آؤ۔ اس پر میں ایمان نہیں لایا، میں کلمہ نہیں پڑھا تھا، میں نے جا کر سوال کیا، میں کافر تھا، میں اس کے دین کے مخالف تھا، اس نے مجھے مخالف ہونے کے باوجود اتنا عطا فرمایا، اگر میں اس کا کلمہ پڑھ لیتا تو مجھے بتاؤ کہ وہ مجھے کتنا عطا فرماتا۔ اللہ وہ کتنا کریم ہے، اس محبوب کے در پہ آ جائے۔ حضور ایسے کریم ہے، حضور ایسے لاجواب ہے، حضور نے ایسی کرم نوازی کی ہے، حضور نے اس انداز میں تقسیم کری۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں حضور کی شادی ہوئی، حضور نے نکاح فرمایا، حضور کسی جنگ سے واپس آئے، فوراً حضور نے نکاح فرمایا، حضور نے شب عروسی گزاری، اور صبح حضور اٹھے تو حضور کا ولیمہ تھا۔ کیا تھا؟ حضور کا ولیمہ تھا۔ یہ بھی مسلم شریف کے حدیث بات ہے۔ آپ فرماتے ہیں حضور کا ولیمہ تھا اور میری اماں جان حضور سے بڑی محبت کرتی تھی۔ فرماتے ہیں میری امی جان نے پنیر، کھجور اور گھی یہ مکس کر کے اس کا ایک حلوہ تیار کیا، میٹھا کھجور کا حلوہ آپ نے تیار کیا۔ آپ فرماتے ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ، آپ فرماتے ہیں میری اماں حضور نے اسے ایک پیالے کے اندر، کٹورے کے اندر ڈالا، وہ ڈال کر مجھے کہا انس حضور کی بارگاہ میں لے جاؤ اور حضور کو کہنا کہ یا رسول اللہ میری امی آپ کو سلام کہتی تھی، سبحان اللہ، میری امی آپ کو سلام کہتی تھی، اور یا رسول اللہ انہوں نے یہ تحفہ آپ کی بارگاہ میں پیش کیا ہے، چھوٹا سا تحفہ ہے، قبول فرمائیں۔ میرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کھجور کا جو بنا ہوا تھا حلوہ وہ لے کر آئے، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام عرض کیا امی جان کا، اور وہی الفاظ دہرائے یا رسول اللہ میری ماں نے کہا یہ چھوٹا سا تحفہ ہماری طرف سے قبول فرمائے۔ تو حضور نے فرمایا انس چلو پھر یوں کرتے ہیں، اسی کا ولیمہ کر لیتے ہیں، اسی کا کیا کر لیتے ہیں؟ ولیمہ کر لیتے ہیں۔ تو حضور ایسے بیٹھے سوچنے لگے، حضور نے فرمایا انس یوں کرو، باہر جاؤ فلاں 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 کو بلا، کچھ نام لیے حضور نے فرمایا انس فلاں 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 کو بلا کے لیا۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ گھر سے نکلنے لگا تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے بلا دیا، فرمایا انس ایسے کرنا کہ ساتھ میں فلاں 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 کچھ اور نام لیے صحابہ کرام کے، حضور نے فرمایا ان کو بھی بلا لا۔ پھر فرماتے میں پھر نکلنے کا میں نے ارادہ کیا، جب در پہ پہنچا تو حضور نے پھر بلا لیا، حضور نے فرمایا انس جتنے بھی ملے نا، جو ملے وہ سب کو بلا لے، سبحان اللہ، جو بھی ملے سب کو بلا لے۔ اللہ اکبر۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں باہر نکلا، میں نے صدائیں لگانا شروع کر دی، میں نے کہا حضور کے غلاموں حضور تمہیں یاد کر رہے ہیں، آ جاؤ جو بھی آنا چاہتا ہے حضور کے در پہ۔ اللہ اکبر۔ آپ فرماتے ہیں میں مدینے کی گلیوں میں گھومتا رہا، میں جب واپس آیا تو حضور کا سیر مسلمانوں سے، حضور کے صحابہ کرام سے بھر چکا تھا۔ آپ فرماتے ہیں کم و بیش 300 صحابہ کرام تھے۔ کتنے تھے؟ 300 صحابہ کرام تھے، اور ایک پیالے کے اندر کتنا حلوہ آ سکتا ہے، برتن میں کتنا آ سکتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں تو جھوم گیا کہ آج حضور کچھ نہ کچھ دکھانے والے ہیں، آج حضور کچھ نہ کچھ کرنے والے ہیں۔ حضور بھی جلدی جلدی معجزات کا اظہار نہیں فرمایا کرتے، آج تو کچھ ہونے والا ہے، اللہ اکبر، آج کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ فرماتے ہیں حضرت حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے بلایا، میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا،
हुजूर ने उस प्याले के ऊपर या उस कटोरे के ऊपर आपने हाथ रखा। आप फरमाते वतकल्लम बिमा शाअल्लाह, हुजूर ने कुछ पढ़ा, पता नहीं क्या पढ़ा, जो रब चाहता था वो महबूब ने पढ़ा। जो कुछ पढ़ा मुझे नहीं पता क्या पढ़ा, कुछ पढ़ा सही हुजूर। अब हुजूर ने क्या पढ़ा होगा? सवाल है, हुजूर ने क्या पढ़ा होगा? जो कुछ भी पढ़ा, या तो वो कुरान होगा या हदीस होगी। दो ही बातें हो सकती है ना भाई। हुजूर के मुंह से जो निकले वो दो ही चीजें हैं, या तो कुरान है या हदीस है। हुजूर के ही फरमान को हदीस कहते हैं ना। हुजूर का जो फरमान है वो क्या है? हदीस है। हुजूर ने अपने सामने खाना रखा, खाने के ऊपर हुजूर ने कुरान पढ़ा या हदीस पढ़ी, इसी से साबित है खत्म शरीफ पढ़ी। लोग कहते हैं ना कि खत्म का खाना यूं जायज नहीं, तो ये जायज नहीं, तो वो जायज। हुजूर ने अपने सामने रखा, चाहे हुजूर ने बरकत की दुआ ही क्यों ना की हो, तो भी तो हदीस हुई ना भाई। तो हदीस पढ़ना या कुरान पढ़ना खाना सामने रख के बरकत के लिए, तो ये हुजूर की सुन्नत मुबारक है, ये याद रखिए। और हदीस पाक भी सही मुस्लिम की ऐसी कोई आम किताब नहीं है, हदीस सही मुस्लिम की हदीस पाक। मैं आपको दिखा भी सकता हूँ कि कहाँ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कैसे फरमाया, बहवाला गुफ्तगू है। भारत मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया, अनस ये प्याला ले जाओ और 10-10 सहाबा किराम को बुलाते जाओ और उनको खिलाते जाओ। सुभान अल्लाह। आप फरमाते हैं मैंने रख दिया, 10 सहाबा किराम को बुलाया, उन्होंने खाया, पेट भर के खाया, वो चले गए। फिर 10 को बुलाया, उन्होंने भी पेट भर के खाया, वो भी चले गए। फिर 10 को बुलाया, उन्होंने भी पेट भर के खाया, वो भी चले गए। फरमाते मैं 10-10 को भेजता रहा, वो खाते रहे और खा के जाते रहे। आप फरमाते हैं हुजूर ने फरमाया कि देखो पीछे कोई बचा तो नहीं। कहा या रसूलल्लाह कोई नहीं बचा, मैं बचाऊं और आप बचे। सुभान अल्लाह। हुजूर ने फरमाया अनस को फिर प्याला उठा के लाओ। आप फरमाते मैं हैरान था, मैं हैरान था। फरमाते मुझे समझ नहीं लग रही थी कि जब मैंने रखा था तब ज्यादा था या जब उठाया है तब ज्यादा है। फरमाते कम नहीं हुआ, मगर मैं परेशान जरूर था कि जब रखा था तब कम था और जब उठाया है 300 को खिला के तो फिर ज्यादा था। नस्ल करीमों की लाजपाल ऐसी हुजूर की करम नवाजी। अल्लाह। उंगलियां हैं फैज पर टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंज आब रहमत की है जारी वाह वाह। आला हजरत फरमाते हैं, बल्कि हदीस के अंदर है, आला हजरत ने तो इस पे शेर लिखा है। सहाबा कराम किसी जंगल बयाबान के अंदर एक जगह पे पड़ाव किया हुजूर ने, सहाबा कराम भी मौजूद थे, जंग का मौका था। हुजूर के सहाबा कराम हुजूर की बारगाह में आए, कहते हैं या रसूलल्लाह पानी तो बिल्कुल खत्म हो गया। मेरे हुजूर ने, अब देखिए जहां हुजूर थे सहाबा भी वही थे, ऐसे ही है, अलग अलग नहीं थे। जहां हुजूर थे सहाबा भी उधर ही थे। सहाबा को चाहिए था कि वो जाते पानी ढूंढ के लाते ताकि महबूब को तकलीफ ना हो, ताकि महबूब को तकलीफ ना हो, परेशानी ना हो, हुजूर को पानी की तकलीफ ना हो। आदत हो तो फिर हम आ जाएगा ना, फिर हम क्यों हैं। बल्कि सहाबा कराम भी कुछ दिखाना चाहते थे। उन्होंने भी हमें यही सिखाया है कि जब कोई मुश्किल आ जाए तो फिर दर मुस्तफा पे आना है, दर मुस्तफा पे आना है, फिर यहाँ पे आके अर्ज करना है। सहाबा कराम को भी पता था यहाँ पे मिलने वाला कुछ नहीं, हुजूर हमें खरीद कर भी नहीं दे सकते। अगर खरीद कर ले आना होता तो सहाबा खुद ले आते। हाँ, अगर ढूंढ कर मिलता तो फिर सहाबा खुद ढूंढ कर लाते। कहते या रसूलल्लाह खुद भी प्यासे हैं और जानवर भी प्यास से मर रहे। मेरे महबूबा का हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहाबा किसी के पास है कुछ पानी? सहाबा ने अर्ज किया रसूलल्लाह एक के मशकीजे में एक प्याले जितना पानी होगा। हुजूर ने फरमाया वही पानी लाओ। सहाबा कराम ले आए पानी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिख्दब, वहां पे लफ्ज जिक्र किया गया मिख्दब, लकड़ी का एक प्याला था। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लकड़ी के प्याले के अंदर उस पानी को डाल दिया गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी के प्याले अपने करीब किया और उसी के अंदर हुजूर ने अपनी उंगलियां दाखिल फरमाई। हुजूर ने जब उंगलियां दाखिल फरमाई तो सहाबा कराम को फरमाया कि आ जाओ भाई पीते जाओ। सहाबा कराम आए, वो पीते गए, अपने बर्तन भरते गए, मशकीजे भरे। सहाबा ने खुद पिया, अपने जानवरों के लिए भरा, अपने मशकीजे भरे, अपने जानवरों को बर्तनों में डाल डाल के पिलाया, मगर पानी अभी भी जारी, पानी अभी भी हुजूर की उंगली मुबारक से पानी निकल रहा। उंगलियां हैं फैज पर, उंगलियां हैं फैज कर, टूटे हैं प्यासे झूम कर,
ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر ندیاں پنج پانچ، ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری، واہ واہ سبحان اللہ۔ آب رحمت یعنی رحمت کا پانی، رحمت کے پانی کے 5 دریا جاری ہیں، واہ واہ کیا بات، اللہ اکبر، ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری، واہ واہ اللہ اکبر۔ لیکن حضور نبی کریم علیہ السلام کو حضور نے ایسے سخاوت کے لیے چنا، ایسے حضور سخی تھے۔ اب حضور بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ پانی پی رہے ہیں، اور علماء کرام نے لکھا ہے دنیا میں سب سے افضل ترین پانی یہی تھا جو حضور کی انگلیوں سے نکلا۔ سبحان اللہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام، زمزم بھی افضل ہے مگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑی کی جگہ سے نکلا ہے، تو اسے اتنی اللہ تبارک و تعالی نے بلندی اور رفعت اور اتنا مقام عطا فرمایا، تو جو خود میرے محبوب کی انگلیوں سے نکلا ہے اسے کتنا مقام عطا فرمایا۔ سب سے افضل ترین پانی یہی تھا جو صحابہ کرام نے پیا تھا۔ اب صحابہ کرام نے واپس مدینے میں لوٹے تو پھر لوگوں نے پوچھا، لوگوں کو بتانے لگے بڑا کمال ہوا، انہوں نے کہا کیا ہوا، بتانے لگے ایسے ایسے ہمیں بھوک پیاس کی شدت ہوئی، ہم نے حضور کو عرض کیا، حضور نے پانی کا پیالہ منگوایا، حضور نے داخل کر دیا پانی کے اندر اپنے ہاتھوں کو، تو حضور کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے، ہم سب نے پیٹ بھر کے پیا، جانوروں نے پیا، آپ سب نے پیا۔ کسی نے پوچھا تھے کتنے، یہ نہ ہو کہ 2-3 بندے ہوں اور ایسے ہی پانی پی لیا ہو تو کافی ہو جائے گا، تو کہا بندے کتنے تھے؟ صحابی رسول نے کہا اچھا یہ پوچھتا ہے کہ بندے کتنے تھے؟ انہوں نے کہا پھر ہمارا عقیدہ سن، بعد میں پوچھنا کہ بندے کتنے تھے۔ انہوں نے کہا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے تو وہ پانی ہمیں کفایت کر جاتا، مگر اس وقت ہم 1500 صحابہ کرام، کتنے تھے؟ 1500 صحابہ کرام نے حضور کی انگلیوں سے پانی پیا، حضور نے ان کو عطا فرمایا۔ اللہ اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی رب نے پانی عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا۔ اللہ اکبر، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بھی پیاسی ہوئی، کہا موسیٰ پانی نہیں ہے، آپ نے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی مالک پانی تو عطا فرما۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رب نے فرمایا موسیٰ اپنا عصا مبارک اٹھائیے، ڈنڈا اٹھائیے، پتھر پہ ماریے۔ جب آپ نے پتھر پہ مارا تو پتھر ٹوٹا اور اس پتھر کے ٹوٹنے سے 12 پانی کے چشمے جاری ہوئے۔ آپ کے 12 خاندان، 12 قبیلے تھے، سب نے آ کے اپنے خیمے، اپنے چشمے کو سنبھالا، پانی بھرا، خود بھی پیا، سب کو پلایا بھی۔ ٹھیک ہے نا جی، میرے مصطفیٰ کریم کو بھی رب نے پانی عطا فرمایا، مگر پانی عطا کرنے کے اندر تھوڑا فرق تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا اے موسیٰ اگر پانی چاہیے تو پھر پہلے اپنے عصا کے پاس جائیے، اپنے ڈنڈے کے پاس چل کے جائیے، پھر اس ڈنڈے کو اٹھائیے، اور ایسے بھی پانی نہیں ملے گا پھر پتھر کے پاس جائیے، اور پھر ایسے بھی نہیں ملے گا جانے سے، پھر وہاں پہ آپ کو تھوڑی تکلیف کرنی پڑے گی، پتھر پہ ڈنڈا مارنا پڑے گا۔ پھر آپ نے اپنے ڈنڈے کو پتھر پہ مارا اور پھر رب تبارک و تعالیٰ نے وہاں سے پانی کے چشمے جاری فرمائے، مگر میرے محبوب کو جب پانی عطا فرمایا تو فرمایا محبوب اٹھنے کی بھی حاجت نہیں، ڈنڈا اٹھانے کی بھی حاجت نہیں، چل کے جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور پتھر پہ ڈنڈا مارنے کی بھی حاجت نہیں ہے۔ اے محبوب آپ اپنی انگلیوں کو پانی میں داخل فرما دیجئے، پانی کے اندر انگلیوں کو داخل کرنا آپ کا کام ہے، پانی کے چشمے جاری کرنا مجھ خدا کا کام۔ انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے ڈھونڈ کر، ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری، واہ واہ ہے نسل کریموں کی لجپال کرام۔ پھر کی ہے جی اذان سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔